अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नवीद स्पीक्स यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान नवीद कमर। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किसी भी मुल्क की समुद्री हदूद का तयन किस तरह से किया जाता है। जी तो नाज़रीन, हम अब मुख्तलिफ ममालिक की समुद्री हदूद आपको स्क्रीन पर नज़र आने वाले इस नक्शे की मदद से समझाते हैं। तो नाज़रीन, किसी भी मुल्क का सहले समंदर जहाँ से शुरू होता है, यानी कि जो जहाँ से उसकी ज़मीन ख़त्म हो रही होती है और उसका समंदर शुरू हो रहा होता है, तो उस लाइन को कहा जाता है बेस लाइन। यानी कि किसी भी मुल्क की बेस लाइन वहाँ तक होती है जहाँ पर उसका सहले समंदर शुरू हो रहा होता है। अब बात करते हैं, सबसे पहले हमारे पास आता है टेरिटोरियल सी। टेरिटोरियल सी क्या होता है? टेरिटोरियल सी आप समझ लें कि उस मुल्क की मलकियत में होता है। वहाँ पर वो मुल्क जिसको मर्जी आने दे और जिसको मर्जी ना आने दे। अब टेरिटोरियल सी जो होता है वो कितना होता है? किसी भी मुल्क का बेस लाइन से लेकर 12 नॉटिकल माइल तक का जो समंदर होगा वो उसका टेरिटोरियल सी कहलाएगा। अब आप सोचते होंगे कि नॉटिकल माइल क्या होता है। तो नॉटिकल माइल समंदर में फासला मापने का एक हमारे पास यूनिट होता है और एक नॉटिकल माइल जो होता है वो 1852 मीटर के बराबर होता है, या आप यूं समझ लें कि वो 1.85 किलोमीटर के बराबर होता है, यानी कि 2 किलोमीटर से कुछ कम होता है। या अगर हम मीलों में बात करें तो एक नॉटिकल माइल हमारे पास 1.15 मील के बराबर होता है। तो बेस लाइन से लेकर 12 नॉटिकल माइल तक का जो फासला होगा, ये हमारे पास अगर इसको हम किलोमीटर्स में देखें तो ये हमारे पास तकरीबन 22 किलोमीटर बनेंगे। तो हमारे पास जो 22 किलोमीटर तक का इलाका होगा वो उस मुल्क का टेरिटोरियल सी कहलाएगा। टेरिटोरियल सी के अंदर जो कुछ भी होगा, मतलब वहाँ पर जो रिसोर्सेज होंगे, वहाँ पर जो मछलियाँ वगैरह होंगी उनकी फिशिंग, और वहाँ पर अगर वहाँ समंदर के नीचे कोई तेल और गैस के ज़खायर मिलते हैं तो वो सब उसी मुल्क की मलकियत होंगे जिसका वो सहले समंदर के साथ टेरिटोरियल सी होगा। अब टेरिटोरियल सी के अंदर और उससे ऊपर जो फ़िज़ा होगी वो भी उसी मुल्क की मलकियत कहलाएगी, और किसी दूसरे मुल्क के हवाई जहाज़ उसके टेरिटोरियल सी के ऊपर उस मुल्क की इजाज़त के बगैर परवाज़ नहीं कर सकेंगे। इसी तरह जब आप देख सकते हैं कि 12 नॉटिकल माइल तक टेरिटोरियल सी होता है, फिर अगले 12 नॉटिकल माइल यानी कि बेस लाइन से लेकर 24 नॉटिकल माइल तक, यानी कि 12 नॉटिकल माइल तक टेरिटोरियल सी, फिर अगले जो 12 नॉटिकल माइल होंगे उनको कहा जाता है कॉन्टेजियस सी। अब कॉन्टेजियस सी जो होता है, यहाँ पर वो मुल्क जो होता है वो अपनी नेवी को तैनात कर सकता है ताकि कोई भी मतलब क्रिमिनल उसके टेरिटोरियल वाटर्स में कोई जुर्म करके वहाँ से भाग ना सके, यानी कि वो कंटोजियस सी तक के इलाके में उन क्रिमिनल्स को वो पकड़ सकते हैं और उनको सज़ा भी दे सकते हैं, या फिर कोई बाहर से कोई मतलब उनकी इजाज़त के बगैर उनके टेरिटोरियल सी में दाखिल ना हो, तो वहाँ पर वो अपनी आर्मी को नेवी को तैनात करके वो ये सब कंट्रोल कर सकते हैं। और कंटोजियस सी जो होता है उसमें भी जो वहाँ पर भी जो रिसोर्सेज होंगे वो भी उसी मुल्क की मलकियत ही कहलाएंगे, यानी कि वहाँ पर जो फिशिंग होगी वो भी उसी मुल्क के बाशिंदे ही कर सकेंगे। इसी तरह वहाँ पर जो तेल और गैस के ज़खायर होंगे वो भी सिर्फ और सिर्फ उसी मुल्क की मलकियत होंगे। लेकिन टेरिटोरियल सी और कंटोजियस वाटर्स में एक फ़र्क ये है कि कंटोजियस वाटर्स जो होते हैं उनके ऊपर जो फ़िज़ा होगी वो उस मुल्क की मलकियत नहीं होगी। वहाँ से किसी भी मुल्क के जो हवाई जहाज़ है वो उस मुल्क की इजाज़त के बगैर परवाज़ कर सकेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की। तो कंटेजियस सी से आगे जो कि बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक का जो समंदर होगा उसे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहा जाता है।
ایکسکلوسیو اکنامک زون میں بھی ٹیریٹوریل سی اور کنٹیجیس واٹرز کی طرح تمام ریسورسز جو ہوں گے وہ اسی ملک کی ملکیت ہوں گے، یعنی کہ وہاں پر جو فشنگ ہوگی وہ بھی صرف وہی ملک کر سکے گا جس کا وہ سمندر ہوگا، اور اسی طرح وہاں پر جو تیل و گیس کے ذخائر ہوں گے وہ بھی صرف اور صرف اسی ملک کی ملکیت ہوں گے۔ اور اسپیشل اکنامک زون جو ہے یہ بیس لائن سے 200 ناٹیکل مائل کے فاصلے تک ہو سکتا ہے۔ اب اس سے یہاں پر دوسرے ممالک جو ہیں وہ اسپیشل اکنامک زون کے اندر اپنی کیبلز جو میرائن جو ان کی نیویگیشن ہوگی وہ بھی کر سکتے ہیں، اور انٹرنیٹ کی جو کیبلز وغیرہ ہوتی ہیں وہ بھی وہ وہاں سے گزار سکتے ہیں، اور پائپ لائنز وغیرہ بھی گزار سکتے ہیں۔ تو اس حساب سے وہ جو ساحل سمندر کا مالک ملک ہوگا وہ ان کو منع نہیں کر سکے گا، لیکن وہ وہاں پر صرف اور صرف اپنے جو ریسورسز ہیں ان کی حفاظت کر سکے گا، یعنی کہ اگر کوئی دوسرا ملک وہاں پر آ کر فشنگ کرتا ہے تو وہ ان کو روک سکیں گے، اور وہاں سے کسی دوسرے ملک کو تیل و گیس کے ذخائر بھی نہیں نکالنے دے سکیں گے۔ اب پاکستان کا اکنامک زون ہے، ہمارے پاس 2,40,000 اسکوائر کلومیٹرز کا اکنامک زون موجود ہے، ایکسکلوسیو اکنامک زون۔ اب ایکسکلوسیو اکنامک زون سے آگے ہمارے پاس ہوتا ہے کانٹیننٹل شیلف۔ کانٹیننٹل شیلف جو ہوتا ہے وہ کوئی بھی ملک بیس لائن سے 350 ناٹیکل مائل کے فاصلے تک، یعنی کہ 200 ناٹیکل مائل کے فاصلے تک ہمارے پاس EEZ تھا، تو اس سے آگے مزید 150 ناٹیکل مائل کے فاصلے تک کوئی بھی ملک جو ہے وہ کانٹیننٹل شیلف جو ہے وہ کلیم کر سکتا ہے۔ کانٹیننٹل شیلف جو ہوگا یہاں پر بھی جو ریسورسز ہوں گے وہاں پر جو نان لیونگ ریسورسز ہوں گے، یعنی کہ جو زندہ ریسورسز نہیں ہیں، مثلا تیل و گیس کے ذخائر وغیرہ، وہ ساحلی ملک جو ہے وہ اسی کے ملکیات میں ہوں گے۔ لیکن کانٹیننٹل شیلف میں جو ہمارے پاس لیونگ ریسورسز ہوں گے، یعنی کہ مچھلیاں وغیرہ، وہ اس ملک کی ملکیت نہیں ہوں گے، اور کوئی بھی ملک وہاں پر آ کر فشنگ کرنے کا حقدار کہلائے گا۔ تو یہ فرق ہوتا ہے ہمارے پاس EEZ اور کانٹیننٹل شیلف میں۔ اور ایئر سپیس جو ہوتی ہے وہ صرف اور صرف ٹیریٹوریل واٹرز کی ایئر سپیس اس ملک کی ملکیت ہوگی، باقی کنٹیجیس سی ایکسکلوسیو اکنامک زون یا کانٹیننٹل شیلف کی جو ایئر سپیس ہے وہ اس ملک کی ملکیت نہیں ہوگی، اور وہاں سے مطلب کسی بھی ملک کے ہوائی جہاز گزر سکیں گے اور کسی بھی ملک کے بحری جہاز بھی وہاں سے گزر سکیں گے۔ انٹرنیشنل سٹریٹس جو ہیں، جیسے ہم نے ایک پچھلی ویڈیو میں آپ کو اسٹریٹ آف ملکہ کے بارے میں بتایا تھا، اسی طرح خلیج فارس کے اندر ہمارے پاس اسٹریٹ آف ہرمز ہے۔ تو یہ اسٹریٹ جو ہے یہ بھی انٹرنیشنل یعنی کہ تمام انسانیت کے ورثے میں آتی ہیں، یعنی کہ یہاں سے کوئی بھی ملک جو ہے وہ کسی اور ملک کے بحری جہازوں کو گزرنے سے نہیں روک سکتا، تاہم جو سمندر میں ریسورسز ہوں گے وہ جس ملک کا ساحل سمندر ہوگا اسی ملک کے پاس وہ ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی دو ممالک ایسے ہوں کہ وہ بالکل ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں اور ان کے درمیان جو ہے وہ سمندر ہو، یعنی کہ کھلا سمندر نہ ہو بلکہ دو ممالک کے درمیان اگر سمندر کا کچھ حصہ آ جائے تو اس کی ڈویژن کیسے ہوگی؟ تو اگر دو ممالک کے درمیان سمندر کا کچھ حصہ اس طرح سے آ جاتا ہے کہ اس کی ٹوٹل لمبائی جو ہمارے پاس ہے وہ 400 ناٹیکل مائل سے کم ہے، تو پھر اس سمندر کو دونوں ممالک کے درمیان برابر برابر تقسیم کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ آدھا سمندر اس ملک کا اور آدھا سمندر اس ملک کا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔